बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियासन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का उस्ताद हूँ। आज 8 जनवरी 2021 उर्दू दोहम SD सबक अली बख्श, इसका पेज नंबर 90 और 91 हमने पढ़ना है और उसके साथ ही हमने मश्की सवालात भी करने हैं। लास्ट लेक्चर में हमने पेज नंबर 88 और 89 किए थे। आज 90 और 91 देखते हैं। पेज नंबर 90। डॉक्टर साहब में एक अजीब बात थी, अजीब अनोखी। कभी कभी रात को सोते सोते उन्हें एक झटका सा लगता था और वो मुझे आवाज़ देते थे। मुसन्निफ़ को अली बख्श बता रहे हैं अल्लामा इकबाल की एक ऐसी बीमारी के बारे में जिसके बारे में मुसन्निफ़ ने पहले नहीं सुना था। वो मुझे आवाज़ देते थे। उन्होंने मुझे हिदायत कर रखी थी कि ऐसे मौके पर मैं फ़ौरन उनकी गर्दन की पिछली रगों और पट्ठों को ज़ोर ज़ोर से दबाया करूं। थोड़ी देर के बाद वो कहते थे बस, और मैं दबाना छोड़ देता था। इसी वजह से वो मुझे अपने नज़दीक सुलाया करते थे, नज़दीक करीब। हर चंद मेरा दिल चाहता है कि मैं अली बख्श से इस वारदात कार्रवाई मुताल्लिक़ के बारे में कुछ मज़ीद इस्तिफ़सार करूं। इस्तिफ़सार करना, सवाल करना, पूछना, लेकिन मैं उसके ज़हनी रब्त, उसके ज़हनी ताल्लुक़ को तोड़ने से डरता हूं। डॉक्टर साहब बड़े दरवेश आदमी थे, दरवेश फ़कीर। घर के ख़र्च का हिसाब किताब मेरे पास रहता था। मुसन्निफ़ को अली बख्श बताता है कि घर के ख़र्च का हिसाब किताब अली बख्श खुद देखते थे। मैं भी बड़ी किफ़ायत से, बचत से काम लेता था। उनका पैसा ज़ाया करने से मुझे बड़ी तकलीफ़ होती थी। अक्सर औक़ात रेल के सफ़र के दौरान में कई स्टेशन भूखा रहता था। मुसन्निफ़ को अली बख्श बताता है कि दौरान सफ़र वो कई स्टेशन भूखा रहता क्योंकि वहाँ रोटी महंगी मिलती थी। लेकिन डॉक्टर साहब नाराज़ हो जाते थे, कहा करते थे अली बख्श, इंसान को हमेशा वक्त की ज़रूरत के मुताबिक चलना चाहिए, खामखा बिला वजह ऐसे भूखे ना रहा करो। अब इसी मुरब्बे के टंटे को देख लीजिए। वो कहता है इसी मुरब्बे के झगड़े को ज़रा देख लें। अगर मैं इस झगड़े के बारे में बताऊं, इसको देख लीजिए। लायलपुर के डिप्टी कमिश्नर साहब, माल अफसर साहब और सारा अमला मेरी बड़ी आवभगत करते हैं। आवभगत करना, खातिर मदारत करना, खिदमत करना, बड़े अखलाक से मुझे अपने बराबर कुर्सी पर बिठाते हैं। अखलाक खुलूस से एक रोज़ बाज़ार में एक पुलिस इंस्पेक्टर ने मुझे पहचान लिया और मुझे गले लगाकर देर तक रोता रहा। ये सारी इज़्ज़त डॉक्टर साहब की बरकत से है। ये सारी इज़्ज़त वो कहता है जो मुझे मिली है, ये डॉक्टर साहब की बरकत की वजह से है। मुरब्बे की भाग दौड़ में मेरे सर कुछ कर्ज़ा भी चढ़ गया है, कर्ज़ा उधार। लेकिन मैं इस काम के लिए बार बार लाहौर कैसे छोड़ूं? जावेद का नुकसान होता है। सुना है अप्रैल में जावेद चंद महीनों के लिए विलायत से लाहौर आएगा। विलायत बैरून मुल्क इंग्लिस्तान। जब वो छोटा सा था और हर वक्त मेरे साथ साथ रहता था, अल्लाह के करम से अब बड़ा होशियार हो गया है। जब उसकी वालिदा का इंतकाल हुआ, वो और मुनीरा बीबी बहुत कम उम्र थे। हाशिया नंबर 1, मुनीरा बीबी अल्लामा इकबाल की बेटी मुनीरा, जिसे अल्लामा प्यार से बानो कहा करते थे। मुनीरा मियाँ सलाहुद्दीन से भी आई गई, जो लाहौर की मारूफ शख्सियत मियाँ अमीरुद्दीन के बेटे थे। बहुत कम उम्र थे। डॉक्टर साहब ने नर्स के लिए इश्तिहार दिया। बेशुमार जवाब है, बेशुमार अनगिनत लातादाद बेशुमार जवाब है। एक बीबी ने तो ये लिख दिया कि डॉक्टर साहब के साथ शादी करने के लिए भी तैयार है। डॉक्टर साहब किसी कदर परेशान हुए और कहने लगे अली बख्श देखो तो सही, इस खातून ने क्या लिखा है। मैं बुढ़ा आदमी हूँ, अब शादी क्या करूँगा। फिर अलीगढ़ से एक जर्मन लेडी आ गई। हाशिया नंबर 2, जर्मन लेडी मुराद है डरोस अहमद, जो हयात इकबाल के आखिरी 2 बरसों में, आखिरी 2 सालों में अल्लामा इकबाल के बच्चों की अतालीक और निगरान के तौर पर जावेद मंजिल में मुकीम रहीं। वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर की साली थी। अली बख्श का तख़य्युल ख़याल बड़ी तेज़ रफ्तारी से माजी के धुंधलकों में परवाज़ कर रहा है। ज़िंदगी के हर मोड़ पर उसे अपने डॉक्टर साहब या जावेद या मुनीरा बीबी की कोई ना कोई खुशगवार याद आती रहती है। जंग पहुंचकर मैं उसे एक रात अपने यहाँ रखता हूँ, दूसरी सुबह अपने एक निहायत काबिल और फ़र्ज शनास मजिस्ट्रेट कप्तान महाबत ख़ान के स्पुर्द कर देता हूँ। स्पुर्द करना, हवाले कर देना। कप्तान महाबत ख़ान अली बख्श को एक निहायत मुक़द्दस पाकीज़ा ताबूत की तरह अक़ीदत से छू कर, अक़ीदत दिली मोहब्बत, दिली उल्फत या मजहबी अक़ीदत छू कर अपने सीने से लगा लेता है और ऐलान करता है कि वो अली बख्श को आज ही
اپنے ساتھ لائل پور لے جائے گا اور اس کی زمین کا قبضہ دلا کے ہی واپس لوٹے گا۔ حد ہو گئی، اگر ہم یہ معمولی سا کام بھی نہیں کر سکتے تو ہم پر لعنت ہے۔ شہاب نامہ۔ سوالوں کے جوابات۔ عزیز طلبہ، میں نے یہ مشقی سوالوں کے جوابات یہاں پہ صرف اہم پوائنٹ لکھے ہیں، میں نے تفصیلاً آپ کو پڑھا دیے ہیں، ایک دفعہ دوبارہ بھی میں ریویژن کرا دیتا ہوں۔ سوال نمبر 1، علی بخش سے مصنف کی ملاقات کیسے ہوئے؟ خواجہ عبدالرحیم کے توسط سے۔ پیج نمبر 88 پہ پہلی لائن، مصنف ایک روز کسی کام سے لاہور گیا ہوا تھا، وہاں خواجہ عبدالرحیم صاحب سے ملاقات ہو گئی تو انہوں نے علامہ اقبال کے دیرینہ اور وفادار ملازم علی بخش سے اس کی ملاقات کرائی۔ دوسرا ہے ہمارا، بے جز علی بخش کو ایک مربع زمین کہاں اور کیوں الاٹ ہوئی؟ لائل پور میں علامہ اقبال کی خدمات کے سلسلے میں۔ یہ دو باتیں ہیں۔ پیج نمبر 88 دوسری لائن، علی بخش کو حکومت نے علامہ اقبال کی خدمات کے سلسلے میں لائل پور میں ایک مربع زمین عطا کی تھی۔ جیم جز مصنف کے ساتھ کار میں بیٹھتے ہوئے علی بخش کے دل میں کیا وہم تھا؟ دوسرے لوگوں کی طرح علامہ اقبال کی باتیں پوچھ کر ان کا سر کھپاؤں گا۔ پیج نمبر 88 پہ سیکنڈ لاسٹ لائن، آخری پیراگراف کی پہلی لائن، جب وہ میرے ساتھ کار میں بیٹھ جاتا ہے تو غالباً اس کے دل میں سب سے بڑا وہم یہ ہے کہ شاید اب میں بھی بہت سے دوسرے لوگوں کی طرح علامہ اقبال کی باتیں پوچھ کر اس کا سر کھپاؤں گا۔ ایک سینما کے سامنے بھیڑ دیکھ کر علی بخش نے کیا کہا؟ پیج نمبر 89 پہ مسجدوں کے سامنے تو کبھی ایسا رش نظر نہیں آتا۔ 89 پہ اس کا تفصیلاً جواب ہے۔ ایک سینما کے سامنے بھیڑ دیکھ کر وہ بڑبڑانے لگا، مسجدوں کے سامنے تو کبھی ایسا رش نظر نہیں آتا، ڈاکٹر صاحب بھی یہی کہا کرتے تھے۔ شیخو پورہ سے گزرتے ہوئے علی بخش کو کیا یاد آیا؟ ایک تحصیلدار کی دعوت پر علامہ اقبال یہاں بھی آئے تھے۔ پیج نمبر 89 پہ تیسرا پیراگراف، شیخو پورہ سے گزرتے ہوئے علی بخش کو یاد آیا کہ ڈاکٹر صاحب ایک بار یہاں بھی آئے تھے، یہاں پر ایک مسلمان تحصیلدار تھے جو ڈاکٹر صاحب کے پکے مرید تھے، انہوں نے دعوت دی تھی، ڈاکٹر صاحب کو پلاؤ اور سیخ کباب بہت پسند تھے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے سبق کا خلاصہ۔ عزیز طلبہ، یہ خلاصہ میں نے آپ کو تفصیلاً بتایا ہوا ہے، آپ نے اس خلاصے کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے علی بخش، سوال نمبر 3 ہے علی بخش کے کردار کی نمایاں خوبیاں پیراگراف کی شکل میں لکھیں۔ یہاں پہ میں نے 2 باتیں لکھی ہیں، نہایت وفادار اور خدمت گزار تھے۔ یہ پیج نمبر 88 پہ حاشیہ نمبر 2 دیکھیں تو یہ مکمل اس سوال کا جواب ہے۔ علی بخش تقریباً 40 سال علامہ اقبال کے نہایت وفادار اور خدمت گزار رہے۔ شادی کے کچھ عرصہ بعد ان کی بیوی فوت ہو گئی تو انہوں نے پھر دوسری شادی نہیں کی۔ اس کے بعد ہے علامہ اقبال کی وفات کا حال علی بخش کی زبانی لکھیے۔ پیج نمبر 89 پہ تفصیلاً جواب ہے، یہاں بھی میں نے لکھا ہے عین 5:10 پر ان کی آنکھوں میں ایک تیز نیلی سی چمک آئی۔ پیج نمبر 89 پہ آپ دیکھیں تو چوتھا پیراگراف کی چوتھی لائن میں، صاحب جب ڈاکٹر صاحب نے دم دیا ہے میں ان کے بالکل قریب تھا، صبح سویرے میں نے انہیں فروٹ سالٹ پلایا اور کہا کہ اب آپ کی طبیعت بحال ہو جائے گی، لیکن عین 5:10 پر ان کی آنکھوں میں ایک تیز نیلی سی چمک آئی، زبان سے اللہ ہی اللہ نکلا، میں نے جلدی سے ان کا سر اٹھا کر اپنے سینے پر رکھ لیا، انہیں جھنجھوڑنے لگا لیکن وہ رخصت ہو گئے۔ اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے، یہ MCQs کی فارم میں دیا گیا ہے، یہ میں نے پہلے آپ کو کرایا ہوا ہے، اس کو بھی دیکھنا ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 6 میں MCQs دیے گئے ہیں، سوال نمبر 7 میں غلط اور درست ہیں، سوال نمبر 8 میں میچ دا کالم ہے، سوال نمبر 9 میں اقتباس دیا گیا ہے۔ میں نے کل کے لیسن میں آپ کو اقتباس کی تشریح کا طریقہ کار سمجھایا تھا۔ سوال نمبر 10 میں مترادف ہیں، یہ ذرا دیکھ لیں، شریر شرارتی، آمادہ راضی، بھیڑ رش، سادگی سادہ، فارغ نکمہ، مقدس پاکیزہ اور خوشگوار تازہ۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا لیسن۔ مجھے امید ہے آج آپ کو سبق سمجھ آیا ہوگا۔ اس کے علاوہ بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔